बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारा आज का लेसन है कि मुरक्कब अज़ाफ़ी में अगर अस्मा ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर मुदाफ़ और मुदाफ़ अलैह का एक दूसरे से क्या सलूक होगा। इसका आगाज़ हम एक मिसाल से करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपके सामने नज़र आ रहा है कि बैतुल वलद, लड़के का घर, लड़के का घर, तो अरबी में से कहेंगे बैतुल वलादी, बैतुल वलादी यानी लड़के का घर। उर्दू में आपको पता है कि जो लड़का है वो इस वक्त मुदाफ़ अलैह है। घर किसका है? लड़के का। तो लड़का क्या हुआ? मुदाफ़ अलैह। और जो चीज़ मलकियत है वो घर है, तो घर क्या हुआ? मुदाफ़। और उर्दू में मुदाफ़ अलैह पहले आता है और मुदाफ़ यानी जो चीज़ होती है कब्ज़े वाली वो बाद में आती है। तो अरबी ज़बान में मुख्तलिफ है। अरबी ज़बान में मुदाफ़ पहले आएगा यानी चीज़ पहले आएगी और जिसकी वो चीज़ हो वो बाद में आएगी। जैसे आप यहाँ से देख सकते हैं कि लड़के का घर, इसकी अरबिक होगी बैतुल वलादी यानी घर किसका? लड़के का। अब देखें मुदाफ़ की हमने देखा हुआ है कि मुदाफ़ जब आएगा तो उसके आखिरी हर्फ के ऊपर दम्मा होगी और यहाँ पे आप दम्मा देख सकते हैं। इसी तरह जो मुदाफ़ अलैह है उसके आखिरी हर्फ के नीचे कसरा होगी और आप कसरा देख सकते हैं, बैतुल वलादी लड़के का घर। लेकिन अगर ये ज़्यादा हो जाएं, आसमा ज़्यादा हो जाएं, मिसाल के तौर पे अगर मैं कहूँ लड़के के घर का दरवाज़ा, तो ये जुमला मल्टीपल हो गया ना, कम्प्लेक्स हो गया। अब क्या करेंगे? लड़के के घर का दरवाज़ा, जैसे कि ये जुमला है, इसकी अरबिक होगी बाबुन बैतुल वलादी यानी दरवाज़ा घर का और घर किसका? लड़के का। ये इसकी ट्रांसलेशन है, लड़के के घर का दरवाज़ा। ये देखें बाबुन क्या हुआ? मुदाफ़, क्योंकि ये कब्ज़े में आ जाने वाली चीज़ है। और बैतुन क्या हुआ? ये भी मुदाफ़, क्योंकि ये कब्ज़े में आ जाने वाली चीज़ है। और वलादी क्या हुआ? मुदाफ़ अलैह, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जो हैं, बाबुन जो है वो बैत का यानी दरवाज़ा घर का हिस्सा है, तो लिहाजा दरवाज़ा बन गया मुदाफ़ बैत का और बैत बन गया मुदाफ़ वलादी का। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले वाला जो हर्फ होगा इस जुमले में, इसे हम मुदाफ़ समझेंगे और बैत जो होगा वो भी मुदाफ़ होगा और मुदाफ़ अलैह, दोनों के कवानीन इस पे आएंगे। बैत जो है वो मुदाफ़ और मुदाफ़ अलैह भी होगा यानी मुदाफ़ भी होगा, मुदाफ़ अलैह भी होगा। और जो बाबुन है वो मुदाफ़ होगा और जो वलादी है वो मुदाफ़ अलैह होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि दरमियान वाला जो लफ्ज़ है वो दोनों रोल प्ले करता है, लेकिन जब एराब आएगा तो फिर बैत की दम्मा जो है वो बिल्कुल मुदाफ़ अलैह के वज़न पे आएगी। मिसाल के तौर पे इसको हम कहेंगे बाबुन बैतुल वलादी। ये जो इसकी होगी अपने दम्मा, ये इसकी ते के नीचे कसरा में आ जाएगी। ये पॉइंट नोट करने वाला है कि जो दरमियान वाला हर्फ होगा उसका जो इराब होगा वो बिल्कुल इसके मुदाफ़ अलैह के इराब के साथ मिल जाएगा। तो गोया अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बैतुल बाबुन मुदाफ़ है, तो लिहाजा हम इसकी एक उसको कम कर देंगे, ये बन जाएगा मुदा बाबुन बाबू। ये मुदाफ़ हो गया और मुदाफ़ की यही निशानी हमने देखी थी जैसे बैत है, लेकिन ये बैत चूँकि दरमियान में आ गया तो ये दोनों के रोल प्ले करता है, लेकिन ये इराब लेता है मुदाफ़ अलैह जैसा। तो इसका मतलब ये हो गया बाबू बैतुल वलादी, तो ये हो गया लड़के के घर का दरवाज़ा। यही बात है जो हम आज समझना चाह रहे थे कि जब मुदाफ़ अस्मा, दो अस्मा, ये दोनों इस्म हैं, तो जब ये दो हों तो हमें समझ आती है कि कौन से के ऊपर दम्मा आएगा और कौन से के आखिरी हर्फ के नीचे कसरा आएगा। लेकिन जब ज़्यादा हो गए थे तो फिर हमने फैसला में आज पता चला कि दरमियान वाला जो इस्म होगा वो भी मुदाफ़ बन जाएगा और उसमें मुदाफ़ अलैह वाली खूबी भी होगी, लेकिन उसके नीचे भी कसरा आएगा उसके आखिरी हर्फ के नीचे, जैसे हमने देखा है। ये जो कायदा है, ये जो असूल है मुरक्कब अज़ाफ़ी में, जब आसमा दो से ज़्यादा हो जाते हैं तो ये असूल और ये कायदा हम अप्लाई करेंगे। अभी जो बात और जो कायदा हमने पढ़ा है उसको मज़ीद वाज़े करने के लिए हम देख सकते हैं मुख्तलिफ़ मसाले।
مثال کے طور پہ ہم دیکھتے ہیں سنتن، سنت کو بولتے ہیں پلس رسولن اور پلس اللہ. اگر یہ 3 اسما اکٹھے ہو جائیں تو یہ الگ الگ اسما ہیں، لیکن اس کا مرکب بنے گا مرکب اضافی سنت و رسول اللہ ہے. سنت و رسول اللہ. اب دیکھیں رسول کی یہ دیکھیں یہ جو کسرہ ہے اور یہ جو اللہ کی کسرہ ہے یہ دونوں آپس میں ملتے ہیں. اور یہ دیکھیں یہاں پہ یہ مضاف کی نشانی ہے، تو یہ بالکل وہی قاعدہ ہے جو ہم نے پڑھا ہے اوپر، یہ یہاں پہ جو ہم نے دیکھا ہے اللہ کے رسول کی سنت. اسی طرح دوسرا جملہ ہے آیاتن جمع کتابن. آیات کو بولتے ہیں، کتاب کتب کو بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کو بولتے ہیں. تو یہ بن جائے گا آیات و کتاب اللہ، اور اللہ کی کتاب کی آیات. نمبر 3 مثال امن، ماں کو بولتے ہیں عبدن. عبد جو ہے یہاں پہ نام ہے، امن ماں ہوگی اللہ، یعنی ام عبد اللہ یعنی عبداللہ کی ماں. اسی طرح مالک یوم الدین سورہ فاتحہ میں پڑھتے ہیں مالکن ایک لفظ ہے، یومن دوسرا لفظ ہے، الدین تیسرا لفظ ہے، اور تینوں اسم ہیں. اور جب ہم یہ ملتے ہیں مالکو یوم الدین نہیں ہوگا، مدین ہوگا. اس کا یہ لاجک ہے کہ جو میم ہے یوم کی اس کے اوپر کسرہ کیوں آتی ہے، دمہ کیوں نہیں آتی؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اس وقت جو یوم ہے وہ مضاف کا رول پلے کر رہا ہے، اور اس کے آخری حرف کے اوپر وہی اعراب ہوگا جو اس کے مضاف علیہ کے نیچے ہوگا، یعنی کہ کسرہ. اسی طرح قدمانی ابن آدمہ. قدمانی 2 قدموں کو بولتے ہیں، ابن بیٹے کو کہتے ہیں، آدم کو کہتے ہیں. قدم ابنی آدمہ، آدم کے بیٹے کے دونوں پاؤں. قدمان دونوں پاؤں یعنی. اب یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ آدم جو ہے اس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ کسرہ نہیں آئی، بلکہ کیا ہوا، یہاں پہ فتح ہی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آدم کے اوپر قرآن حکیم پہ یا کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ کبھی کسرہ نہیں لیتے، نہ دمہ لیتے ہیں نہ کسرہ لیتے ہیں، اور بلکہ ان کے اوپر ہمیشہ ایک ہی سمبل رہتا ہے یہ فتح کا، اور اس کو مبنی کہتے ہیں. تو آدم کا جو لفظ ہے نام جو ہے وہ مبنی ہے، تو لہٰذا یہ چینج نہیں ہوگا، یہ ویسے رہے گا. اس کا یہ ایکسیپشن ہے، اس کو عربی میں استثناء بولتے ہیں، یعنی ایک ایکسیپشن پائی جاتی ہے. اسی طرح اگلی مثال دیکھتے ہیں. فوقا کہتے ہیں اوپر کو، صوت کہتے ہیں آواز کو، النبیو نبی کو بولتے ہیں. فوقا صوت النبی، یہ تینوں لفظوں کا مرکب ہے مرکب اضافی، جس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی کی آواز سے اوپر. فوقا صوت النبی یعنی یہ کے نیچے بھی کسرہ ہے، یہ کے نیچے یہاں پہ یہ کسرہ ہے، یہ دیکھیں یہ کسرہ ہے، اور اسی طرح صوت کے نیچے کسرہ ہے، بالکل اسی اصول کے مطابق جو ہم نے اوپر پڑھا ہے. اور ایک اور مثال تحتا کہتے ہیں نیچے کو، اقدام کہتے ہیں قدموں کو، اور امہات ماؤں کو بولتے ہیں. تو تحتا اقدام الامہاتی یعنی ماں کے قدموں کے نیچے، اور وہی پرنسپل ہے جو ہم نے اوپر پڑھا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں اقدامی، ماں میم کے نیچے زیر ہے اور امہات کے نیچے بھی زیر ہے، ماں کے قدموں کے نیچے. تو ان مثالوں سے ہم نے ایک بات سیکھی ہے، وہ یہ ہے کہ جب بھی مرکب اضافی زیادہ اسما کے ساتھ آئے گا تو جو درمیان والا اسم ہوگا یا جو مضاف کے علاوہ جتنے اسما مضاف کے ساتھ مضاف علیہ کے ساتھ لگے ہوں گے اس سے پہلے وہ مضاف بن جائیں گے. تو گویا کہ پہلا لفظ مضاف ہوگا، آخری لفظ مضاف علیہ ہوگا، اور درمیان والے الفاظ جو ہیں وہ مضاف کا رول لیں گے، لیکن وہ اعراب میں پیروی کس کی کریں گے، مضاف علیہ کی، یعنی ان کے آخری حرف کے نیچے زیر آئے گا. یہی آج کا ہمارا لیسن ہے، اور کل انشاءاللہ ہم یہ دیکھیں گے کہ جب مختلف ضمائر آتے ہیں، یعنی جو ضمیر ہوتے ہیں اضافی، جنہیں ہم اضافی ضمیر بولتے ہیں، قبضے کا جو ایسے ضمیر جن میں قبضے کی کیفیت پائی جاتی ہے، وہ کون سے ہوتے ہیں، ان کی پہلے ہم گردان سیکھیں گے، اور پھر انہیں ہم مختلف اسما کے ساتھ یا حروف کے ساتھ ملا کے دیکھیں گے کہ وہ کیسی تاثیر رکھتے ہیں، آیا وہ مرکب اضافی کی اس وقت پوزیشن کیا ہوتی ہے. اور میری اس میں آپ سے میری یہی گزارش ہوگی کہ آپ اپنی نوٹ بکس پہ بہت اچھے طریقے سے ان مثالوں کی پریکٹس کریں، اور اسی طرح کے مرکب قرآن حکیم سے ڈھونڈیں اور ان کے اعراب کو سمجھنے کی کوشش کریں. بہت شکریہ.